एवरीवन, मैं खुदावंद की तारीफ़ करता हूँ कि आप इस चैनल के ज़रिए परमेश्वर के वचनों से शादमान हो रहे हैं और आज का पैगाम भी आपके जीवन में एक बदलाव लेकर आएगा और आप इस पैगाम में से ज़िंदगी के एहसास को हासिल करेंगे। सो आए बढ़ते हैं इस पैगाम की ओर। आज मैं आपके साथ 1 शमूएल उसके 25 चैप्टर में से एक शानदार वाक़या बांटना चाहूँगा। इस पैगाम के पहले हिस्से में हम इस वाक़या की डीप स्टडी करेंगे और अभी जेल की अक्लमंदी पर फोकस करेंगे और इस पैगाम के दूसरे हिस्सा में इस वाक़या में मौजूद एक ग्रेट रेवलेशन मैं आपके साथ बांटना चाहूँगा। सो आए बढ़ते हैं इस पैगाम के पहले हिस्से की जानिब। आप सब जानते हैं कि दाऊद खुदा का ममसू था और खुदा की कुव्वत, खुदा की हजूरी दाऊद के साथ थी। जब दाऊद ने जाति जूलियत को मारा तो उसकी शोहरत इसराइल के तमाम इलाका में फैल गई। तब शाऊल बादशाह ने दाऊद को जंगी मर्दों पर मुकर्रर कर दिया और वो एक सिपा सलार के तौर पर काम करने लगा। ये बात पूरे इसराइल को और शाऊल के खादमों को बहुत पसंद आती है। तो शाऊल बादशाह दाऊद को जहाँ कहीं भी भेजता था, दाऊद हर काम को अच्छे से करता था क्योंकि परमेश्वर का रूह दाऊद के साथ था। तो जब वो फिलिस्ती को मारकर वापस आ रहे थे तो इसराइल के शहरों की औरतें दफ बजाते और नाचते हुए नारे लगा लगा कर गाने लगी कि शाऊल ने हज़ारों को मारा पर दाऊद ने लाखों को मारा। ये अल्फाज सुनकर शाऊल दाऊद से हसद करने लगता है क्योंकि एक सिपा सलार की इज़्ज़त एक बादशाह से ज़्यादा होने लगती है। तब शाऊल बादशाह दाऊद को कत्ल करना चाहता है और जब शाऊल ने दाऊद को अजियत देनी शुरू की तो दाऊद अपने साथियों के साथ मिलकर बियाबान को भाग जाता है तो वहीं छुपकर रहने लगता है। तो जब दाऊद और उसके साथी बियाबान में थे तो वहीं नबाल नामी एक शख्स के चरवाहे भी थे। तब दाऊद और उसके साथियों ने उन चरवाहों की हिफाजत की, उन्हें किसी चीज़ की कमी ना आने दी। इस चैप्टर में लिखा है कि नबाल एक दौलतमंद, एक खुशहाल इंसान था क्योंकि उसके पास 3000 भेड़ें और 1000 बकरियां थी। आज के दौर में अगर कोई अमीर शख्स है तो उसके बैंक बैलेंस से देखा जाता है, पर पुराने अहदनामा में जिनके पास जानवर होते थे, खेत होते थे, वो दौलतमंद और खुशहाल इंसान गिना जाता था। जिस तरह इब्राहिम के पास थे, अयूब के पास थे, इसी तरह नबाल भी एक खुशहाल इंसान था और इसके पास बहुत ज़्यादा जानवर थे। उन्होंने सुना कि नबाल करमल के पहाड़ पर अपनी भेड़ों के बाल कुतर रहा है और उसने बहुत मज़दूरों को काम पर लगाया हुआ है और खाने का भी बंदोबस्त हो रहा है। तब दाऊद अपने खादमों को, अपने 10 जवानों को भेजता है नबाल के पास कि जाओ और नबाल से मेरा नाम लेकर कहना कि दाऊद तुम्हें कहता है कि तुम्हारे घराने की और तुम्हारे मालो असबाब की सलामती हो, और उसे बताना कि जब तेरे चरवाहे बियाबान में थे तो हमने उनकी बड़ी हिफाजत की, उन्हें किसी चीज़ की कमी ना होने दी। तो अब हमें कुछ खाने की ज़रूरत है, सो जो कुछ तेरे पास है वो हमें दे। क्योंकि बियाबान में खाने की किल्लत थी तो दाऊद और उसके साथियों को खाने की ज़रूरत थी। तो इस वजह से वो 10 जवानों को नबाल के पास भेजता है। तो ये 10 जवान नबाल के पास जाते हैं और जैसे दाऊद ने बोला बिल्कुल वैसे ही जाकर नबाल से कहा कि ए खुशहाल इंसान, तेरे घराने की और तेरे मालो सबाब की सलामती हो। और दाऊद ने हमें कहा है कि हम तुझे जाकर कहें कि जब बियाबान में तेरे चरवाहे हमारे साथ थे तो हमने उनकी हिफाजत की, अब हमें कुछ खुराक की ज़रूरत है, सो हमें दे। तब नबाल ने आगे से उन्हें जवाब दिया। वो उनका वेलकम करने की बजाय या दाऊद का शुक्रिया अदा करने की बजाय उल्टा उनकी बेइज्जती करता है, क्योंकि बाइबल कहती है कि नबाल एक खुशहाल इंसान था पर वो एक बेवकूफ़, बदकार और बेअदब शख्स था, उसे बोलने की तमीज़ नहीं थी। तो वो उन खादमों से, दाऊद के खादमों से कहने लगा कि कौन दाऊद, कौन यसी का बेटा।
बहुत ज़्यादा नौकर ऐसे हैं जो अपने मालिकों के यहाँ से भाग गए हैं। क्या मैं अपने नौकरों का खाना उन लोगों को दूं जिन्हें मैं नहीं जानता? हालांकि ऐसा नहीं था। दाऊद एक फेमस शख्स था और पूरा इसराइल दाऊद के बारे में जानता था, पर नबाल ने आगे से ऐसा रिस्पॉन्स दिया। तो जब उन 10 जवानों ने सुना तो उसी वक्त वो उल्टे पांव वापस आ जाते हैं और जाकर दाऊद से कहते हैं, जनाब आपने जैसा बोला था हमने वैसा ही जाकर नबाल से बातचीत की है, पर नबाल ने आगे से हमारी बेइज्जती की है, हमें ये बातें की हैं। और जैसे ही दाऊद उन बातों के बारे में सुनता है उनका गुस्सा भड़क उठता है और दाऊद कहता है कि अपनी अपनी तलवारें बांध लो, और दाऊद भी अपनी तलवार बांध लेता है। तब वो कहता है कि हमने बेफ़ायदा नबाल के चरवाहों की हिफाजत की जब वो बियाबान में थे। अब सुबह की रोशनी होने से पहले मैं उसके किसी मर्द को नहीं छोड़ूंगा, उसके घराने के तमाम लड़कों को ख़त्म कर दूंगा। तब दाऊद 400 लोगों को साथ लेकर नबाल के घराने को रवाना होता है और 200 लोग वहीं दाऊद के मालो सबाब की हिफाजत के लिए ठहरते हैं। तब दूसरी तरफ नबाल के नौकरों में से एक नौकर अबीजेल के पास जाता है और सारा वाक़या जो कुछ उन 10 जवानों और नबाल के दरमियान गुफ्तगू हुई थी वो जाकर सारा हाल अबीजेल को सुनाता है। अभी हम अबीजेल की अक्लमंदी पर फोकस करेंगे, और इससे पहले जब मैं इस चैप्टर को पढ़ रहा था, अबीजेल की अक्लमंदी को देख रहा था, तो यहाँ रूहुल कुदस ने मुझे दिखाया कि इस नौकर की भी अक्लमंदी पर मेरा ध्यान लगाया। यहाँ देखें, तमाम नौकरों में से कोई नहीं आया, पर एक नौकर अबीजेल के पास आता है और आकर कहता है कि मालकन, हमारे मालिक के पास दाऊद ने बियाबान में से कुछ कासद भेजे थे और बदले में हमारा मालिक उनके साथ झुंझलाया, उनकी बेइज्जती की। तो इस नौकर ने आकर सारी रिपोर्ट अबीजेल को दी और कहा कि अब मैं आपको बताता हूँ कि जब हम बियाबान में थे तो दाऊद और उसके साथियों ने हमारे साथ बहुत अच्छा सलूक किया था। और वो 4 बातें कहता है। पहले नंबर पर कहता है कि जब हम उनके साथ थे तो उन्होंने हमारे साथ कोई छोटी नहीं बल्कि बहुत बड़ी नेकी की। दूसरा वो कहता है कि हमारा कोई नुकसान नहीं हुआ। तीसरे नंबर पर वो कहता है कि जब हम उनके साथ थे तो हमारी कोई चीज़ भी गुम नहीं हुई, उन्होंने ईमानदारी के साथ हमारी हिफाजत की। और चौथे नंबर पर वो कहता है कि वो हमारे साथ ऐसे थे गोया दीवार। जी हाँ, जिस तरह पुराने अहदनामा में शहरों को महफूज करने के लिए फसील बनाई जाती थी, दीवारें बनाई जाती थी, तो इस नौकर के कहने का मतलब था कि वो हमारे लिए एक बियाबान नहीं था बल्कि एक शहर पनाह बना हुआ था हमारी हिफाजत के लिए। दाऊद और उसके साथी थे, तो हमें लगा ही नहीं कि हम बियाबान में हैं, कोई लुटेरा हमसे माल छीन कर ले जाएगा, कोई जानवर हम पर हमला कर देगा। तो इन लोगों ने हमारे साथ बहुत अच्छा सलूक किया। तब अबीजेल जो है वो उस नौकर की बातों को सुनती है। तो उस नौकर की अक्लमंदी देखें, उसने जब देखा कि मामला बिगड़ चुका है तो वो भाग नहीं गया बल्कि उसने अपने मालिक के घराने की फ़िक्र की, बिल्कुल उसी लड़की की तरह जो शाह आराम के सिपा सलार नुमान कोड़ी के घर में रहती थी, जो इसराइल से असीर की गई थी। उसने भी अपनी मालकन से कहा, नुमान कोड़ी की बीवी से कहा कि काश के मेरा आका उस मर्द खुदा के पास होता जो सामरिया में है, तो इनका कोढ़ साफ हो जाता। ज़रा सोचो, जब नुमान कोड़ी शिफा पाकर वापस आया होगा तो उसने इस लड़की के साथ कैसी भलाई की होगी। इसी तरह इस नौकर ने भी अबीजेल को सारा वाक़या बताया। आज मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप जहाँ कहीं भी हो, आप जो कुछ कर सकते हो आप करो। अगर आप वो करोगे जो आप कर सकते हो तो खुदा वो करेगा जो वो कर सकता है। पर अगर आप वो नहीं करते जो आप कर सकते हो तो खुदा कभी भी वो नहीं करेगा जो खुदा कर सकता है। इसलिए क्योंकि खुदा इंसान का ताउन चाहता है और खुदा चाहता है कि इंसान पहल करे तो मैं उसका साथ दूँ। तो आप चाहे
किसी भी जगह पर हो, उस छोटी लड़की की तरह ये ना सोचें कि मैं एक लौंडी की तरह, एक नौकरानी की तरह काम करने वाली हूँ, तो एक सिपा सलार या एक बादशाह मेरी कहाँ सुनेगा। इसी तरह इस नौकर ने भी ये नहीं सोचा कि मैं एक नौकर हूँ और मेरी मालकिन कहाँ बात मानेगी, पर ये जानता था कि हमारा मालिक नबाल एक खबीस शख्स है, उसे बोलने की तमीज़ नहीं, पर हमारी मालकिन समझदार है, वो ज़रूर इसका कोई ना कोई हल निकालेगी। तो ये सारा मामला लाकर ये सारी रिपोर्ट अबी जेल को देता है। तो अबी जेल को कहता है कि अब सोच समझ ले कि तू क्या करेगी, जल्दी से कुछ कर ले, क्योंकि हमारे घराने के ख़िलाफ़ बदी का मंसूबा बांधा गया है। जी हाँ, देखें, ये ऐसी नज़र से देखने वाला था, इसे पता था कि अभी वो लोग गुस्से से गए हैं, तो हमारे मालिक ने अच्छी बातें नहीं की, तो वो दाऊद और उसके लोगों के रवैये से वाकिफ़ था। जब वो बियाबान में था तो उसे पता था कि अब वो हमारे घराने पर हमला करेंगे। ये नौकर सारी रिपोर्ट अबी जेल को देता है। अभी हम अबी जेल की अक्लमंदी पर गौर करेंगे कि जो ही अबी जेल को बताया जाता है तो अबी जेल जल्दी से पहले सोचती है कि वो लोग किस लिए आए थे। तो उसने सबसे पहले उस ज़रूरत को महसूस किया, वो ज़रूरत को जान जाती है कि उनकी ज़रूरत थी खाना। तो वो जल्दी से खाने का अरेंज करती है और वो खाना तैयार करती है और जल्दी से 200 रोटियां और 5 भेड़ें पकी पकाई, 2 मै के मशकीज़े लेती है और 5 पैमाने बुना हुआ अनाज, 1 के 100 खुशे और 200 अंजीर की टिक्कियाँ। देखिए कितना खूबसूरत मेन्यू ये जल्दी से बनाती है। कुछ औरतें, उन्हें अच्छा खाना नहीं बनाना आता या उन्हें पेश नहीं करना आता, पर यहाँ अभी जेल की अक्लमंदी देखें, ना सिर्फ इसने पहले ज़रूरत को जाना है बल्कि जल्दी से उसने खाना अरेंज किया है और खूबसूरत मेन्यू तैयार किया है। जी हाँ, जल्दी से ये काम करने वाली लड़की थी, ये सुस्त नहीं थी बल्कि चुस्त थी। इसने जल्दी से इतना खूबसूरत मेन्यू तैयार किया। अगर आप बड़े होटल्स में जाएं, बड़े और अच्छे होटल्स में, तो वहाँ आपको एक मेन्यू दिया जाता है। आपको पहले कुछ खाने को देते हैं, फिर बाद में कुछ, और आखिर पर आपको कुछ मीठा खाने को देते हैं। इसी तरह अभी जेल ने भी बड़ी खूबसूरती से मेन्यू तैयार किया। उसने हर चीज़ ली, रोटियाँ ली, उसने पकी पकाई भेड़ें ली और फ्रूट लिया, मीठा लिया कुछ खाने के लिए। तो ये सारा सामान लेकर वो गधे पर लाद देती है। तो गधे पर लाद कर अपने नौकरों से कहती है कि आप आगे जाओ और मैं आपके पीछे पीछे आती हूँ। तब ये नबाल से कुछ नहीं कहती बल्कि उससे चुपके से निकल आती है। अब देखें ये किस कदर अक्लमंद थी। इसे पता था कि अभी नबाल को मैंने कुछ नहीं बताना, क्योंकि अगर नबाल को बताया तो मामला और बिगड़ जाएगा। तो ये नबाल से चुपके से निकलती है और जैसे ही ये सामान लेकर निकलती है, आगे दाऊद और उसके साथी आते हुए इसे मिलते हैं। तो जैसे ही उन लोगों को ये देखती है, ये फ़ौरन से गधे से उतरती है और ज़मीन पर मुंह के बल गिरती है और दाऊद के कदमों में गिरकर सबसे पहले सब लोगों के सामने और दाऊद के सामने इकरार करती है और कहती है कि जो भी गुनाह है मैं उसे अपने ऊपर लेती हूँ। यहाँ देखें, इसकी अक्लमंदी की खूबियों पर गौर करें। सबसे पहले तो इसने जैसे ही देखा है जल्दी से उतरी है और ज़मीन पर गिर गई है दाऊद के आगे। यहाँ देखें कि वो बामौका काम करने वाली लड़की है। जो कुछ भी उसने किया उसने बामौका काम किया, बामौका बात की, यानी कि वो मौके पर काम करने वाली लड़की है। उसकी ये खूबी है। आपने सुना होगा, कहते हैं कि अब क्या पछताए जब चिड़ियाँ चुग गई खेत, यानी कि जो कुछ मामला हो जाए फिर बाद में लोग सोचते हैं काश कभी हमने ऐसे अल्फाज बोले होते या ऐसा ना बोला होता तो मामला कुछ और होता। वो बाद में सोचते हैं कि हमें ऐसा बोलना चाहिए था ताकि मामला ख़राब ना होता। पर अभी जेल के अंदर ये क्वालिटी थी, ये खूबी थी कि वो बामौका बोलने वाली लड़की थी। उसे पता था कि अब मैंने क्या बात करनी है। तो इंसाल की किताब में उसके 25वें बाब की 11वीं आयत में लिखा है कि बामौका बातें पहली टोकरियों में सोने के सेब हैं।
جی ہاں، اس آیت کا مطلب ہے کہ باموقع بات جو ہے وہ چاندی کی ٹوکری میں سونے کا سیب ہے۔ آپ نے چاندی کی ٹوکری دیکھی ہوگی پر آپ نے سونے کا سیب نہیں دیکھا ہوگا، پر بائبل کہتی ہے کہ باموقع باتیں ایسے ہیں جیسے چاندی کی ٹوکریوں میں سونے کے سیب، اتنی پریشیس ہیں، اتنی قیمتی ہیں جو باموقع بات کی جائے۔ تو ایک خوبی یہاں نظر آتی ہے کہ ابی جیل باموقع بات کرنے والی لڑکی ہے۔ پھر دوسری چیز یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے جیسے ہی داؤد کو دیکھا وہ اس کے آگے زمین پر گر گئی، منہ کے بل اسے گر کر اس کے آگے گر جاتی ہے۔ یہاں دیکھیں وہ ایک امیر لڑکی ہے پر وہ اپنے آپ کو ایک لونڈی کی طرح، ایک نوکرانی کی طرح داؤد کے سامنے پیش کرتی ہے۔ یہاں اس کے اندر ایک نمر سبھاؤ نظر آتا ہے، وہ ایک حلیم لڑکی ہے، اس کا کردار ایک حلیمی اس کے اندر ہے اور وہ اس کے آگے گر جاتی ہے۔ پھر ایک اور خوبی اس کے اندر نظر آتی ہے کہ سب سے پہلے اس نے سب آدمیوں کے سامنے اقرار کیا کہ جو بھی گناہ ہوا ہے وہ میں اپنے اوپر لیتی ہوں۔ یہاں دیکھیں اسے معاملے کا کچھ پتہ نہیں تھا پر اس نے اپنے ہسبینڈ کی غلطی کو اپنے اوپر لیا۔ جو عقل مند عورتیں ہوتی ہیں وہ کسی اپنے گھرانے کی غلطی کو یا اپنے ہسبینڈ کی غلطی کو اپنے اوپر لے کر اس معاملے کو حل کرنا جانتی ہیں۔ وہ یہ نہیں سمجھتی کہ اس میں میری غلطی نہیں ہے، جس کی غلطی ہے وہ خود ہی بھگتے، پر یہاں ابی جیل نے اس غلطی کو اپنے اوپر لیا۔ پھر وہ اگلی جو بات کرتی ہے وہ بڑی خوبصورت ہے۔ پھر وہ داؤد سے کہتی ہے کہ ذرا اپنا کان جھکا، مجھے تیرے کان میں کچھ بات کرنی ہے، مجھے کچھ عرض کرنا ہے۔ تو جیسے ہی وہ داؤد کے کان میں بات کرتی ہے تو کہتی ہے کہ میرا آقا اس نبال شخص اس خبیث شخص کے بارے میں کچھ خیال نہ کرے، کیونکہ جیسا اس کا نام ہے وہ ویسا ہی ہے، حماقت اس کے ساتھ ہے اور میں جانتی ہوں کہ وہ بدتمیز ہے، خبیث شخص ہے، اسے بولنے کی تمیز نہیں، سو تو اس کے بارے میں کچھ خیال نہ کر۔ یہاں دیکھیں اس نے عیب کو چھپایا نہیں بلکہ عیب کو ظاہر کیا، اس نے اپنے گھرانے کی غلطی مان لی ہے۔ کچھ عورتیں انہیں پتہ بھی ہوتا ہے غلطی ہماری ہے پر وہ چھپاتی ہیں اور وہ اپنی غلطیوں کو کور کرنا شروع کر دیتی ہیں، وہ کبھی نہیں مانتی کہ غلطی ہماری ہے۔ پر یہاں اس کی خوبی دیکھیں، اس نے داؤد سے کہا کہ میں اقرار کرتی ہوں کہ میرا ہسبینڈ ایسا ہی ہے، وہ خبیث شخص ہے، اسے بولنے کی تمیز نہیں، وہ بدکار ہے، بے ادب ہے۔ تو سیکنڈ چیز یہاں دیکھیں، اس نے نہ صرف عیب کو ظاہر کیا بلکہ اسے پتہ تھا کہ اب عیب کی بات ہو رہی ہے، ہسبینڈ کے عیب کی بات ہو رہی ہے، تو ابھی میں نے سب لوگوں کے سامنے یہ معاملہ شیئر نہیں کرنا بلکہ صرف اور صرف داؤد کو بتانا ہے۔ یہاں دیکھیں اس نے صرف داؤد کے کان میں کہا، سب آدمیوں کے سامنے اپنے ہسبینڈ کی خامی کو ظاہر نہیں کیا۔ وہ بے وقوف عورتیں ہیں جو لوگوں کے ساتھ اپنے ہسبینڈ کی عیب بیان کرتی ہیں یا پھر اپنی سہیلیوں کے سامنے اپنے ہسبینڈ کے عیبوں کو ننگا کرتی ہیں۔ بائبل میں لکھا ہے کہ عورت کا سر مرد ہے، اور اگر کوئی عورت اپنے ہسبینڈ کے عیبوں کو دوسروں کے سامنے ننگا کرتی ہے تو وہ گویا اپنے ہی سر کو ننگا کر رہی ہوتی ہے۔ اس لیے یہاں ابی جیل کی عقل مندی دیکھیں کہ وہ جانتی تھی کہ اب اپنے شوہر کے عیب کی بات آئی ہے تو داؤد کے کان میں کرنی ہے۔ یہاں داؤد کا کان ظاہر کرتا ہے خدا کے کان کو۔ جی ہاں، ہمارا خدا ہی ہے جو ہماری سننے والا ہے، وہی سنتا ہے، وہی ہمارے حالات کو بدل دے گا، وہی ہماری مدد اور رہنمائی کرے گا۔ اس لیے برائے کرم جب بھی اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے ہسبینڈ میں کوئی خامیاں ہیں، کمیاں ہیں، تو دوسروں سے شیئر مت کریں، اپنی سہیلیوں سے شیئر مت کریں، بلکہ صرف خدا کے حضور آئیں، خدا کے حضور بیان کریں کہ خداوند یہ خامی ہے، یہ کمزوری ہے، ہماری مدد کر، تو خدا آپ کی مدد کرے گا۔ یہ ابی جیل کی عقل مندی کی یہ خوبی تھی کہ اس نے داؤد کے کان میں کہا، سب لوگوں کے سامنے اس نے اس معاملے کو شیئر نہیں کیا۔ پھر وہ جو اگلی باتیں داؤد سے کرتی ہے وہ بہت شاندار ہیں۔ وہ داؤد سے کہتی ہے
کہ تم میرے اس ہدیے کو، اس بھیڑ کو، اس نذرانے کو قبول کر اور نبال کا کچھ خیال نہ کر۔ مجھے نہیں پتہ لگا جب تیرے لوگ آئے تھے، اگر مجھے پتہ چل جاتا تیرے آدمی آئے ہیں تو معاملہ کچھ اور ہوتا۔ پھر وہ داؤد سے کہتی ہے کہ خدا تیرے ہاتھ خون ریزی سے روکے رکھے اور تو خود اپنا بدلہ نہ لے بلکہ خدا خود تیرا بدلہ لے گا۔ اور اس نے کہا کہ میں جانتی ہوں کہ تو خدا کی لڑائیاں لڑتا ہے اور میرے خداوند نے جو تیرے حق میں نیکیاں فرمائی ہیں، جب تو اسرائیل کا سردار بنے گا تو تب جب تو ایک تخت پر بیٹھے گا تو تجھے دلی دکھ نہیں ہوگا کہ میں نے بے فائدہ فلاں وقت میں بے قصور لوگوں کا خون بہایا، اور نہ ہی خود تو اپنا بدلہ لے بلکہ جو تیرے دشمن ہیں، جو تیرے جان کے خواہ ہیں، خدا خود انہیں فلاخن میں ڈال کر دور پھینک دے گا، پر تو خدا کے ساتھ قائم رہے گا اور تو ہمیشہ بے گناہ رہ، تاکہ جب تو سردار بنے تو تجھے دلی دکھ نہ ہو۔ یہ کتنی شاندار باتیں تھیں۔ جب داؤد نے یہ باتیں سنی تو اسے محسوس ہوا کہ یہ اچھی صلاح ہے، یہ باتیں اچھی ہیں۔ تب داؤد نے فوراً کہا کہ اسرائیل کے خدا کی تعریف ہو جس نے آج کے دن تجھے مجھ سے ملنے کو بھیجا۔ اگر تو نہ آتی تو آج نبال کے گھرانے کا کوئی بھی شخص نہ بچتا۔ سو خدا کی تعریف ہو کہ تو نے اپنی عقل مندی کے ذریعے مجھے خون ریزی سے روکا اور مجھے خود بدلہ لینے کے معاملے میں داخل نہیں ہونے دیا۔ سو داؤد ابی جیل سے کہتا ہے کہ میں نے تیرا لحاظ کیا ہے اور تیرے نذرانے کو قبول کیا ہے، سو سلامتی سے چلی جا۔ تب ابی جیل کی عقل مندی سے داؤد کا غصہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے اور ابی جیل واپس جاتی ہے، اور جب وہ واپس جاتی ہے تو وہ سیدھا اپنے ہسبینڈ کے پاس جاتی ہے، نبال کے پاس۔ یہاں دیکھیں وہ ایک اچھی عقل مند عورت ہے، اسے معلوم ہے کہ اب میں نے سب سے پہلے اپنے ہسبینڈ سے یہ معاملہ شیئر کرنا ہے۔ تو جب وہ اپنے ہسبینڈ کے پاس جاتی ہے تو بائبل میں لکھا ہے کہ وہ جب جاتی ہے اپنے ہسبینڈ کے پاس تو وہ نشے میں چور تھا، ایک ضیافت چل رہی تھی اور جشن منایا جا رہا تھا۔ یہاں دیکھیں وہ کتنا بیوقوف شخص تھا کہ ایک طرف تو اس نے داؤد اور اس کے ساتھیوں کی بے عزتی کی اور اسے یہ بھی معلوم نہیں تھا کہ معاملہ کتنا بگڑ جائے گا۔ وہ وہاں خوشی منا رہا ہے اور نشے سے چور ہے۔ تب ابی جیل نے جب اسے دیکھا کہ وہ نشے میں ہے تو اسے کوئی بات نہیں کہی۔ یہاں دیکھیں اس کی عقل مندی نظر آتی ہے۔ کچھ عورتیں ہوتی ہیں جب اگر ان کا شوہر نشہ کرتا ہے تو جب وہ نشے میں ہوتے ہیں تو ان سے لڑنا جھگڑنا شروع کر دیتی ہیں، انہیں سمجھانا شروع کر دیتی ہیں، پر ابی جیل خاموش رہی۔ اس نے نیکسٹ دن کا ویٹ کیا اور جب اگلے دن وہ نبال سے مل کر اسے سارا معاملہ بتاتی ہے، جب اس کا نشہ اتر جاتا ہے تو نبال کو نے جب سنا تو کلام میں لکھا ہے کہ پھر اسے وہ افسردہ ہوتا ہے اور وہ پتھر کی طرح سن پڑ جاتا ہے، اور پھر 10 دن کے بعد خدا خود نبال کو مارتا ہے اور خدا کا غضب نبال پر بھڑکتا ہے اور نبال مر جاتا ہے۔ جب داؤد سنتا ہے کہ نبال مر گیا ہے تو داؤد خدا کی تعریف کرتا ہے کہ خداوند تیری تعریف ہو، تو نے مجھے خون ریزی سے روکے رکھا اور میں نے خود بدلہ نہ لیا بلکہ تو نے نبال کی شرارت اسی پر لاد دی اور اسے مار دیا اور تو نے میرا انتقام لیا۔ سو داؤد خدا کی تعریف کرتا ہے اور پھر ابی جیل کو بلانے کے لیے اپنے کچھ لوگوں کو بھیجتا ہے کہ ابی جیل کو لے کر آؤ تاکہ میں اس کے ساتھ بیاہ کروں۔ تو اب ابی جیل کے پاس داؤد کے کچھ لوگ جاتے ہیں اور اسے کہتے ہیں کہ داؤد آپ کو بلا رہا ہے اور آپ سے وہ بیاہ کرنا چاہتا ہے۔ تب ابی جیل ان کے قدموں میں گر جاتی ہے اور تو اس نے پھر جلدی کی اور وہ فوراً ان کے ساتھ چلی گئی۔ تب داؤد ابی جیل سے شادی کر لیتا ہے۔ تو اس واقعہ میں ہم نے دیکھا کہ کس طرح داؤد ابی جیل اور نبال سے نپٹتا ہے۔ پھر ہم نے دیکھا کہ ابی جیل کی عقل مندی اور سمجھداری نے داؤد کو خون ریزی سے روکے رکھا اور اسے خود سے بدلہ لینے کے معاملے میں داخل نہ کیا، اور ابی جیل کی عقل مندی نے داؤد کے غصے کو ٹھنڈا کر دیا۔
پھر ہم نے دیکھا کہ آخر پر جب نبال مر جاتا ہے تو ابی جیل داؤد کے ساتھ بیاہ کر لیتی ہے اور ابی جیل اور داؤد کا بیاہ ہو جاتا ہے اور وہ جنگوں میں اس کی مدد کرنے کے لیے اس کی شریک حیات بن جاتی ہے۔ خداوند کی تعریف ہو، ہم نے جانا کہ ابی جیل کس قدر عقل مند عورت تھی۔ امثال کی کتاب اس کے 31ویں باب کی 10ویں آیت میں لکھا ہے کہ نیکوکار بیوی کس کو ملتی ہے جس کی قدر مرجان سے زیادہ ہے۔ خداوند آپ کو ابی جیل جیسی عقل مندی دے تاکہ جب بھی کوئی معاملہ بگڑے تو آپ خداوند کی سمجھ سے اس معاملے کو حل کر پاؤ۔ پھر دیکھیں ابی جیل جو نبال کے ساتھ شرمندگی میں زندگی گزارتی تھی، وہ داؤد کے ساتھ ایک اچھے طور پر رہنے لگی اور اس نے داؤد کی اس بے قیاس دولت اور اس محبت کا ذائقہ چکھا۔ خداوند آپ کو یہ توفیق عطا کرے تاکہ آپ ابی جیل کی عقل مندی کو حاصل کر پاؤ اور ابی جیل کی خوبیاں خداوند آپ کو دے تاکہ آپ بھی عقل مند ہو کر اپنے معاملات کو اچھے سے سنوار سکیں۔ نیکسٹ میسیج میں ہم دیکھیں گے کہ اس واقعہ میں کون سے عظیم مکاشفے ہیں۔ تو اگلا میسیج بہت ہی شاندار اور شادمانی سے بھرنے والا میسیج ہوگا، آپ ضرور نیکسٹ ویڈیو دیکھیں۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ اس چینل کو سبسکرائب کرنے کے لیے اور دوسروں تک خدا کا کلام شیئر کرنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ اپنا خیال رکھیے گا، ملیں گے نیکسٹ پارٹ میں۔